अनोखा तोहफा जो सदियों से बीमारियों, दुखों, बख्त मुकद्दर, परेशानियों के लिए एक तोहफा दे रहा हूँ, एक तोहफा दे रहा हूँ। जिसको मिला उसके मसले हल वो हैं दरूद ताज, जिसने पाया उसकी परेशानियाँ दूर। इसके बाकायदा मुस्तनद हवाले हैं, ताकतवर हवाले हैं। कौन कहता है ये शिरक है, कौन कहता है ये बिदत है, कौन कहता है खुद साख्ता चीज़ है, कौन कहता है ये दीन से टकराता है, शरीयत से टकराता है। जो कहते हैं वो मुखलिस हैं लेकिन उनको हवालों की नावाकफियत है। जो कहते हैं वो मुखलिस हैं, इसके बाकायदा हवाले, इसके बाकायदा हवाले बहुत ताकतवर किताबों में फतवे हवाले बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। ये पोस्ट अकाबिर पर एतमाद में ज़रूर आज डालनी है। जो पहली मौजूद हैं उनको भी जमा करनी है। ये मैं अपने सोशल मीडिया की टीम से अर्ज़ कर रहा हूँ, बात पे तवज्जो करेंगे। तो इसको हम दरूद ताज को सुनेंगे और हर हर पे अपनी बीमारियों, मुश्किलों का तसव्वुर करेंगे, हर हर पे अपनी नाकामियों का तसव्वुर करेंगे। जो गम हैं, जो दुख हैं, जो दर्द हैं, जो परेशानियां हैं, जो हालात हैं, उस सब पे अपनी मसाइल, परेशानियों का तसव्वुर करेंगे। ठीक है ना? हाँ, मैं पढ़ूंगा, आप सुनेंगे और एक एक बात को नजर पे रखेंगे। किताब आपके पास है ना? सबके पास। पढ़ेंगे, सुनेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद। अब अपने मकसद का तसव्वुर करें। नस्लों की रईसी, सरदारी मिलने के लिए, गुर्बत के ख़ात्मे के लिए, गम और सिसकियों, हिचकियों को ख़त्म करने के लिए। फिर पढ़ता हूँ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद। इन मसाइल के तसव्वुर के लिए आगे पढ़ रहा हूँ। साहिब ताज वल मेराज वल बुराक वल अलम। बलाएँ, महंगाइयाँ, वबाएँ, बीमारियाँ, सैलाब, तूफ़ान, परेशानियों के ख़ात्मे के लिए दाफ़िल बला वल वबा वल कहत वल मर्ज वल अलम। दाफ़िल बला, दाफ़िल बला। अल्लाह हमारे ऊपर बड़ी बलाएँ हैं। दाफ़िल बला वल वबा, बड़ी वबाएँ हैं, कोरोना जैसी, डेंगू जैसी, वायरस जैसी, बैक्टीरिया जैसी। वल कहत, बड़ी महंगाइयाँ हैं, अल्लाह पिस गए हैं। वल मर्ज, बड़ी बीमारियां हैं। वल आलम, बड़े दर्द हैं। अल्लाह तू करीम है, अपने नाम और अपने हबीब की निस्बत की वजह से हमसे बलाएं टाल दे, वबाएं टाल दे, कहत महंगाइयां ख़त्म कर दे, बीमारियां, मर्ज़ें ख़त्म कर दे, और दिलों में जो दर्द हैं, गम हैं, दुख हैं, वो ख़त्म कर दे। इस्मुहु मकतूबन मरफूअन मशफूअन मनकूशन फिल लौह वल कलम। वसीला है अल्लाह इन नामों का कब्रों को नूर से भर दे, दिलों को नूर से भर दे, खून के कतरे कतरे को नूर से भर दे, जिस्म को नूर से भर दे, और अल्लाह अपनी रहमत को अता, बख्शिश की अता कर दे। ऐ सखिया का अंधेरी रातें बढ़ गई हैं, अंधेरी रातें बढ़ गई हैं। उजाले चाहिए हर बुरी घड़ी से, हर आजमाइश से, हर बुरे वक्त से बचा। ये पढ़ने के लिए है। और अल्लाह उन चीज़ों से बचा जिसमें तेरी नाराज़गी हो, जिसमें तेरी परेशानी हो, जिसमें हिलाकत हो। इन नूरानी रूहानी बोलों की बरकत से, इन रूहानी नूरानी बोलों की बरकत से इतना बड़ा मजमा परदेसियों का आज दरूद ताज पढ़ रहा है। इतना बड़ा मजमा परदेसियों का जिसको सदियों ने वलियों ने पढ़ा, गौसों कुतुबों ने पढ़ा, अब्दालों वलियों ने, अल्लाह के नेक सालेहीन ने पढ़ा। इतना बड़ा मजमा दरूद ताज पढ़ रहा है। ऐसा ही आका परदेसियों का मजमा है, दुखियारों का मजमा है, और फिर दरूद ताज का नूर है। सैयदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैत वल हरम। सैयदुल अरब वल अजम, सैयदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैत वल हरम। ऐ अल्लाह, इन मुबारक बोलों की बरकत से हमारे अंदर वो कैफियत जज्ब कर दे, अदब की, तलब की, तड़प की, जो कभी निकल ना सके। और अल्लाह जो पहली दुआएं मांगी थी इन मुबारक बोलों की बरकत से वो कबूल फरमा दे। जो अब मांगेंगे कबूल कर ले, जो आइंदा मांगेंगे कबूल कर ले, जो फिर मांगेंगे कबूल कर ले। अल्लाहु अकबर। खुशकिस्मत होगा जो दरूद ताज को तन्हाइयों में पढ़ेगा, वो खुशकिस्मत होगा जो दरूद ताज का सवालात जिंदगी में एक दफ़ा ज़रूर कर लेगा। उसकी नस्लों में बरकत, दौलत, इज़्ज़त, वक़ार, शान और शौकत
अल्लाहु अकबर। शम्सुज़्ज़ुहा बद्रुद्दुजा सदरुल उला नूरुल हुदा कहफुल वरा मिस्बाहुज़्ज़नम शमीरुश्शिनम शफीउल उमम। अल्लाहु अकबर सुभान अल्लाह। ऐसा कि आका जिस तरह इन बोलों में सखावत है, ऐसे मुझे और मेरी नस्लों को, आपको, आपकी नस्लों को, पूरी उम्मत को दो सखावतें अता फरमा। एक इल्म की सखावत, एक नूर की सखावत, एक रिस्क की सखावत, एक दौलत की सखावत, एक सजदों की सखावत, एक इबादत की सखावत, ऐसी के मौला कभी छीन ना हमें सखावत अता फरमा। बरकतों की, रिस्क की, सेहत की, इज्जत की, दौलत की, खैर की, बरकत की सखावत अता फरमा। और कभी मुफलिसी से, मंगता होने से, भिखारी बनने से, ऐसा हाथ जो फैले, ऐसा हाथ जो लोगों के सामने गिड़गिड़ाए, अल्लाह उस हाथ से बचा इन मुबारक बोलों की बरकत से। और अल्लाह इन मुबारक बोलों की बरकत से मेरे हाथ में इतना बख्त दे, मैं मिट्टी को हाथ लगाऊं सोना बन जाए, और मेरी नस्लों को इतना बख्त नसीब दे, वो भी मिट्टी पत्थर को हाथ लगाएं सोना बन जाए। ऐसा इन नूर बरकत वाले अमल की तरफ से अता फरमा। साहिब जूद वल करम वल्लाहु आसिमुहु व जिब्रील खादिमुहु। अल्लाहु अकबर। साहिब जूद वल करम, जूद। अल्लाह अपने करम और सखावत की आज मुझे बारिश चाहिए। अल्लाह इन बारिशों ने तो हमें तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। हमने तुझसे रहमत की बारिश मांगी थी, पर हमारा कसूर, हमारी खताएं कि वो रहमत की बारिश अजाब की बारिश बन गई। ऐ शहंशाह, हमें रहमत की दो बारिशें अता फरमा इन दरूद ताज के इन मुबारक बोलों की बरकत से। एक दौलत रिज़्क़ हलाल की दौलत, और एक अपने करम की दौलत, अपने करम की दौलत। जब तेरा करम आएगा, बड़ी मुसीबतें, तकलीफ़ें, बड़े दुख, हालात, बड़ी नाकामियां इंशाअल्लाह टल रही हैं और टल जाएंगी। अल्लाह तेरे करम से कलमा नसीब होगा, तेरे करम से कब्र ठंडी होगी, और तेरे करम से रोजी मिलती है। अल्लाह कभी भी कोई बंदा मालदार अपनी चलाकियों, अपनी चरब जबानियों की वजह से नहीं हुआ। बस करम, करम, करम और रहम, तेरे करम से जो हुआ सो हुआ। अल्लाह अपने करम की बारिशें कर दे इन मुबारक बोलों की बरकत से। वकाब कौसैन मतलूबहु वल मतलूब मकसूदहु वल मकसूद मौजूदहु सय्यदुल मुरसलीन खातमुन नबिय्यीन शफीउल मुज़निबीन इनीसल गालिबीन रहमतल लिल आलमीन राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन शम्सुल आरिफीन सिराजुल सालिकीन मिसबाहुल मुकर्रबीन मुहिब्बुल फुक़रा वल गुरबा वल मसाकीन सय्यदुस सकलैन नबीयुल हरमैन इमामुल क़िबलतैन वसीलतना फिद दायरैन साहिब काब कौसैन महबूबुर रब्बुल मशरिक़ व रब्बुल मग़रिबैन सय्यद जद्दुल हसन वल हुसैन, जद्दुल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला वस्सकनीन अबिल कासिम मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुश्ताक़ून बे नूर जमालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व सल्लिमू तस्लीमा बलगल कमालिही कशफ़त बिजमालिही हसनज़मीओ इसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व। तोहफा जो सदियों से बीमारियों, दुखों, बख्त, मुकद्दर, परेशानियों के लिए एक तोहफा दे रहा हूँ, एक तोहफा दे रहा हूँ। जिसको मिला उसके मसले हल वो हैं दरूद ताज, जिसने पाया उसकी परेशानियां दूर। इसके बाकायदा मुस्तनद हवाले हैं, ताकतवर हवाले हैं। कौन कहता है ये शिरक है, कौन कहता है ये बिदत है, कौन कहता है खुद साख्ता चीज है, कौन कहता है ये दीन से टकराता है, शरीयत से टकराता है। जो कहते हैं वो मुखलिस हैं, लेकिन उनको हवालों की नावाकफियत है। जो कहते हैं वो मुखलिस हैं, इसके बाकायदा हवाले, इसके बाकायदा हवाले बहुत ताकतवर किताबों में फतवे, हवाले बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। ये पोस्ट अकाबिर पर एतमाद में ज़रूर आज डालनी है। जो पहली मौजूद हैं उनको भी जमा करनी है। ये मैं अपने सोशल मीडिया की टीम से अर्ज़ कर रहा हूँ, बात पे तवज्जो करेंगे तो इसको हम दरूद ताज को सुनेंगे और हर हर पे अपनी बीमारियों, मुश्किलों का तसव्वुर करेंगे। हर हर पे अपनी नाकामियों का तसव्वुर करेंगे। जो गम हैं, जो दुख हैं, जो दर्द हैं, जो परेशानियां हैं, जो हालात हैं, उस सब पे
اپنی مسائل پریشانیوں کا تصور کریں گے؟ ٹھیک ہے نا؟ ہاں، میں پڑھوں گا، آپ سنیں گے اور ایک ایک بات کو نظر پہ رکھیں گے۔ کتاب آپ کے پاس ہے نا؟ سب کے پاس؟ پڑھیں گے، سنیں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اب اپنے مقصد کا تصور کریں، نسلوں کی رئیسی، سرداری ملنے کے لیے، غربت کے خاتمے کے لیے، غم اور سسکیوں ہچکیوں کو ختم کرنے کے لیے۔ پھر پڑھتا ہوں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ ان مسائل کے تصور کے لیے آگے پڑھ رہا ہوں۔ صاحب تاج والمیراج والبراق والعلم۔ بلائیں، مہنگائیاں، وبائیں، بیماریاں، سیلاب، طوفان، پریشانیوں کے خاتمے کے لیے دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم۔ دافع البلاء، دافع البلاء، اللہ ہمارے اوپر بڑی بلائیں ہیں۔ دافع البلاء والوباء، بڑی وبائیں ہیں، کرونا جیسی، ڈینگی جیسی، وائرس جیسی، بیکٹیریا جیسی۔ والقحط، بڑی مہنگائیاں ہیں، اللہ پس گئے ہیں۔ والمرض، بڑی بیماریاں ہیں۔ والعلم، بڑے درد ہیں۔ اللہ تو کریم ہے، اپنے نام اور اپنے حبیب کی نسبت کی وجہ سے ہم سے بلائیں ٹال دے، وبائیں ٹال دے، قحط مہنگائیاں ختم کر دے، بیماریاں مرضیں ختم کر دے، اور دلوں میں جو درد ہیں، غم ہیں، دکھ ہیں، وہ ختم کر دے۔ اسمہ مکتوب مرفوع مشفوع منقوش فی اللوح والقلم۔ وسیلہ ہے، اللہ ان ناموں کا قبروں کو نور سے بھر دے، دلوں کو نور سے بھر دے، خون کے قطرے قطرے کو نور سے بھر دے، جسم کو نور سے بھر دے، اور اللہ اپنی رحمت کو عطا بخشش کی عطا کر دے۔ اے سخی آقا، اندھیری راتیں بڑھ گئی ہیں، اندھیری راتیں بڑھ گئی ہیں، اجالے چاہیے، ہر بری گھڑی سے، ہر آزمائش سے، ہر برے وقت سے بچا۔ یہ پڑھنے کے لیے ہیں، اور اے اللہ ان چیزوں سے بچا جس میں تیری ناراضگی ہو، جس میں تیری پریشانی ہو، جس میں ہلاکت ہو۔ ان نورانی روحانی بولوں کی برکت سے، ان روحانی نورانی بولوں کی برکت سے اتنا بڑا مجمع پردیسیوں کا آج درود تاج پڑھ رہا ہے۔ اتنا بڑا مجمع پردیسیوں کا جس کو صدیوں نے ولیوں نے پڑھا، غوث و کتبوں نے پڑھا، ابدالوں ولیوں نے، اللہ کے نیک صالحین نے پڑھا۔ اتنا بڑا مجمع درود تاج پڑھ رہا ہے۔ ایسا ہی آقا پردیسیوں کا مجمع ہے، دکھیاروں کا مجمع ہے، اور پھر درود تاج کا نور ہے۔ سید العرب والعجم، جسمہ مقدس معطر مطہر منور فی البیت والحرم۔ سید العرب والعجم، سید العرب والعجم، جسمہ مقدس معطر مطہر منور فی البیت والحرم۔ اے اللہ ان مبارک بولوں کی برکت سے ہمارے اندر وہ کیفیت جذب کر دے، ادب کی، طلب کی، تڑپ کی، جو کبھی نکل نہ سکے۔ اور اے اللہ جو پہلی دعائیں مانگی تھیں ان مبارک بولوں کی برکت سے وہ قبول فرما دے۔ جو اب مانگیں گے قبول کر لے، جو آئندہ مانگیں گے قبول کر لے، جو پھر مانگیں گے قبول کر لے۔ اللہ اکبر۔ خوش قسمت ہوگا جو درود تاج کو تنہائیوں میں پڑھے گا، وہ خوش قسمت ہوگا جو درود تاج کا سوالات زندگی میں ایک دفعہ ضرور کر لے گا۔ اس کی نسلوں میں برکت، دولت، عزت، وقار، شان و شوکت۔ اللہ اکبر۔ شمس الضحیٰ، بدر الدجا، صدر العلا، نور الہدیٰ، کہف الورا، مصباح الظلم، شمیل الشیم، شفیع الامم۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ ایسا کیا کا جس طرح ان بولوں میں سخاوت ہے، ایسے مجھے اور میری نسلوں کو، آپ کو، آپ کی نسلوں کو، پوری امت کو دو سخاوتیں عطا فرما۔ ایک علم کی سخاوت، ایک نور کی سخاوت، ایک رزق کی سخاوت، ایک دولت کی سخاوت، ایک سجدوں کی سخاوت، ایک عبادت کی سخاوت، ایسی کہ مولا کبھی چھین نہ ہمیں سخاوت عطا فرما۔ برکتوں کی، رزق کی، صحت کی، عزت کی، دولت کی، خیر کی، برکت کی سخاوت عطا فرما، اور کبھی مفلسی سے، منگتا ہونے سے، بھکاری بننے سے، ایسا ہاتھ جو پھیلے، ایسا ہاتھ جو لوگوں کے سامنے گڑ گڑائے، اے اللہ اس ہاتھ سے بچا ان مبارک بولوں کی برکت سے۔ اور اے اللہ ان مبارک بولوں کی برکت سے میرے ہاتھ میں اتنا بخت دے میں مٹی کو ہاتھ لگاؤں سونا بن جائے، اور میری نسلوں کو اتنا بخت نصیب دے وہ بھی مٹی پتھر کو ہاتھ لگائیں سونا بن جائیں۔ ایسا ان نور
बरकत वाले अमल की तरफ से अता फरमा। साहिब जूद वल करम वल्लाहु आसिमुहु व जिब्रील खादिमुहु। अल्लाहु अकबर। साहिब जूद वल करम, जूद। अल्लाह अपने करम और सखावत की आज मुझे बारिश चाहिए। अल्लाह इन बारिशों ने तो हमें तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। हमने तुझसे रहमत की बारिश मांगी थी, पर हमारा कसूर, हमारी खताएं कि वो रहमत की बारिश अजाब की बारिश बन गई। ऐ शहंशाह, हमें रहमत की 2 बारिशें अता फरमा इन दरूद ताज के इन मुबारक बोलों की बरकत से। एक दौलत रिज़्क़ हलाल की दौलत और एक अपने करम की दौलत, अपने करम की दौलत। जब तेरा करम आएगा बड़ी मुसीबतें, तकलीफ़ें, बड़े दुख, हालात, बड़ी नाकामियां इंशाअल्लाह टल रही हैं और टल जाएंगी। अल्लाह तेरे करम से कलमा नसीब होगा, तेरे करम से कब्र ठंडी होगी और तेरे करम से रोजी मिलती है। अल्लाह कभी भी कोई बंदा मालदार अपनी चलाकियों, अपनी चरब ज़बानियों की वजह से नहीं हुआ। बस करम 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 और रहम, तेरे करम से जो हुआ सो हुआ। अल्लाह अपने करम की बारिशें कर दे इन मुबारक बोलों की बरकत से। वकाब कौसैन मतलूबहु वल मतलूब मकसूदहु वल मकसूद मौजूदहु सय्यदुल मुरसलीन खातमुन नबिय्यीन शफीउल मुज़निबीन इनीसल गालिबीन रहमतल लिल आलमीन राहतल आशिकीन मुरादल मुश्ताकीन शम्सुल आरिफीन सिराजुल सालिकीन मिसबाहुल मुकर्रबीन मुहिब्बुल फुक़रा वल गुरबा वल मसाकीन सय्यदुस सकलैन नबीयुल हरमैन इमामुल क़िबलतैन वसीलतना फिद दायरैन साहिब काब कौसैन महबूबुर रब्बुल मशरिक़ व रब्बुल मग़रिबैन सय्यदुल जद्दुल हसन वल हुसैन जद्दुल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला वस्सकनीन अबिल कासिम मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह नूर मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुश्ताक़ून बे नूर जमालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व सल्लिमू तस्लीमा बलगल कमालिही कशफतु बिजमालिही हसनज़मियो इसालिही सल्लु अलैहि व आलिही सल्लु अलैहि व का तोहफा जो सदियों से बीमारियों, दुखों, बख्त, मुकद्दर, परेशानियों के लिए एक तोहफा दे रहा हूँ, एक तोहफा दे रहा हूँ। जिसको मिला उसके मसले हल वो हैं दरूद ताज, जिसने पाया उसकी परेशानियां दूर। इसके बाकायदा मुस्तनद हवाले हैं, ताकतवर हवाले हैं। कौन कहता है ये शिरक है, कौन कहता है ये बिदत है, कौन कहता है खुद साख्ता चीज़ है, कौन कहता है ये दीन से टकराता है, शरीयत से टकराता है। जो कहते हैं वो मुखलिस हैं लेकिन उनको हवालों की नावाकफियत है। जो कहते हैं वो मुखलिस हैं। इसके बाकायदा हवाले, इसके बाकायदा हवाले बहुत ताकतवर किताबों में फतवे, हवाले बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। ये पोस्ट अकाबिर पर एतमाद में ज़रूर आज डालनी है। जो पहली मौजूद हैं उनको भी जमा करनी है। ये मैं अपने सोशल मीडिया की टीम से अर्ज़ कर रहा हूँ, बात पे तवज्जो करेंगे। तो इसको हम दरूद ताज को सुनेंगे और हर हर पे अपनी बीमारियों, मुश्किलों का तसव्वुर करेंगे। हर हर पे अपनी नाकामियों का तसव्वुर करेंगे। जो गम हैं, जो दुख हैं, जो दर्द हैं, जो परेशानियां हैं, जो हालात हैं, उस सब पे अपनी मसाइल, परेशानियों का तसव्वुर करेंगे। ठीक है ना? हाँ, मैं पढ़ूंगा, आप सुनेंगे और एक एक बात को नजर पे रखेंगे। किताब आपके पास है ना? सबके पास। पढ़ेंगे, सुनेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद। अब अपने मकसद का तस्वर करें। नस्लों की रईसी, सरदारी मिलने के लिए, गुर्बत के खात्मे के लिए, गम और सिसकियों हिचकियों को ख़त्म करने के लिए। फिर पढ़ता हूँ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद। इन मसाइल के तस्वर के लिए आगे पढ़ रहा हूँ। साहिब ताज वल मेराज वल बुराक वल अलम। बलाएँ, महंगाइयाँ, वबाएँ, बीमारियाँ, सैलाब, तूफ़ान, परेशानियों के ख़ात्मे के लिए दाफ़िल बला वल वबा वल कहत वल मर्ज़ वल अलम। दाफ़िल बला, दाफ़िल बला। अल्लाह हमारे ऊपर बड़ी बलाएँ हैं। दाफ़िल बला वल वबा, बड़ी वबाएँ हैं, कोरोना जैसी, डेंगू जैसी, वायरस जैसी, बैक्टीरिया जैसी।
वलकहत बड़ी महंगाइयां हैं अल्लाह, पिस गए हैं। वलमर्ज बड़ी बीमारियां हैं। वलअलम बड़े दर्द हैं। अल्लाह तू करीम है, अपने नाम और अपने हबीब की निस्बत की वजह से हमसे बलाएं टाल दे, वबाएं टाल दे, कहत महंगाइयां ख़त्म कर दे, बीमारियां मर्ज़ें ख़त्म कर दे, और दिलों में जो दर्द हैं, गम हैं, दुख हैं, वो ख़त्म कर दे। इस्मुहु मकतूबन मरफूअन मशफूअन मनकूशन फिल लौहि वल कलम। वसीला है अला इन नामों का, कब्रों को नूर से भर दे, दिलों को नूर से भर दे, खून के कतरे कतरे को नूर से भर दे, जिस्म को नूर से भर दे, और अल्लाह अपनी रहमत को अता बख्शिश की अता कर दे। ऐ सखी आका, अंधेरी रातें बढ़ गई हैं, अंधेरी रातें बढ़ गई हैं, उजाले चाहिए। हर बुरी घड़ी से, हर आजमाइश से, हर बुरे वक्त से बचा। ये पढ़ने के लिए है। और अल्लाह उन चीज़ों से बचा जिसमें तेरी नाराज़गी हो, जिसमें तेरी परेशानी हो, जिसमें हिलाकत हो। इन नूरानी रूहानी बोलों की बरकत से, इन रूहानी नूरानी बोलों की बरकत से इतना बड़ा मजमा परदेसियों का आज दरूद ताज पढ़ रहा है। इतना बड़ा मजमा परदेसियों का जिसको सदियों ने वलियों ने पढ़ा, गौसों कुतुबों ने पढ़ा, अब्दालों वलियों ने, अल्लाह के नेक सालेहीन ने पढ़ा। इतना बड़ा मजमा दरूद ताज पढ़ रहा है। ऐसा ही आका परदेसियों का मजमा है, दुखियारों का मजमा है, और फिर दरूद ताज का नूर है। सैयदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैति वल हरम। सैयदुल अरब वल अजम, सैयदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैति वल हरम। ऐ अल्लाह, इन मुबारक बोलों की बरकत से हमारे अंदर वो कैफियत जज्ब कर दे, अदब की, तलब की, तड़प की, जो कभी निकल न सके। और अल्लाह, जो पहले दुआएं मांगी थी इन मुबारक बोलों की बरकत से वो कबूल फरमा दे। जो अब मांगेंगे कबूल कर ले, जो आइंदा मांगेंगे कबूल कर ले, जो फिर मांगेंगे कबूल कर ले। अल्लाहु अकबर। खुशकिस्मत होगा जो दरूद ताज को तन्हाइयों में पढ़ेगा, वो खुशकिस्मत होगा जो दरूद ताज का सवालात जिंदगी में एक दफ़ा ज़रूर कर लेगा। उसकी नस्लों में बरकत, दौलत, इज्जत, वकार, शान और शौकत। अल्लाहु अकबर। शम्सुज़्ज़ुहा बद्रुद्दुजा सदरुल उला नूरुल हुदा कहफुल वरा मिस्बाहुज़्ज़नम शमीरुश्शियम शफीउल उमम। अल्लाहु अकबर। सुभान अल्लाह। ऐसा कि आका जिस तरह इन बोलों में सखावत है, ऐसे मुझे और मेरी नस्लों को, आपको, आपकी नस्लों को, पूरी उम्मत को दो सखावतें अता फरमा। एक इल्म की सखावत, एक नूर की सखावत, एक रिस्क की सखावत, एक दौलत की सखावत, एक सजदों की सखावत, एक इबादत की सखावत। ऐसी के मौला कभी छीन ना हमें सखावत अता फरमा। बरकतों की, रिस्क की, सेहत की, इज्जत की, दौलत की, खैर की, बरकत की सखावत अता फरमा। और कभी मुफलिसी से, मंगता होने से, भिखारी बनने से, ऐसा हाथ जो फैले, ऐसा हाथ जो लोगों के सामने गिड़गिड़ाए, अल्लाह उस हाथ से बचा इन मुबारक बोलों की बरकत से। और अल्लाह इन मुबारक बोलों की बरकत से मेरे हाथ में इतना बख्त दे, मैं मिट्टी को हाथ लगाऊं सोना बन जाए, और मेरी नस्लों को इतना बख्त नसीब दे, वो भी मिट्टी पत्थर को हाथ लगाएं सोना बन जाए। ऐसा इन नूर बरकत वाले अमल की तरफ से अता फरमा। साहिब जूद वल करम वल्लाहु आसिमुहु व जिब्रील खादिमुहु। अल्लाहु अकबर। साहिब जूद वल करम, जूद। अल्लाह, अपने करम और सखावत की आज मुझे बारिश चाहिए। अल्लाह, इन बारिशों ने तो हमें तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। हमने तुझसे रहमत की बारिश मांगी थी, पर हमारा कसूर, हमारी खताएं, कि वो रहमत की बारिश अजाब की बारिश बन गई। ऐ शहंशाह, हमें रहमत की दो बारिशें अता फरमा इन दरूद ताज के इन मुबारक बोलों की बरकत से। एक दौलत, रिज़्क़ हलाल की दौलत, और एक अपने करम की दौलत, अपने करम की दौलत। जब तेरा करम आएगा, बड़ी मुसीबतें, तकलीफ़ें, बड़े दुख, हालात, बड़ी नाकामियाँ इंशाअल्लाह टल रही हैं और टल जाएंगी। अल्लाह, तेरे करम से कलमा नसीब होगा, तेरे करम से कब्र ठंडी होगी, और तेरे करम से रोज़ी मिलती है। अल्लाह, कभी भी कोई बंदा मालदार अपनी चलाकियों, अपनी चर्ब ज़बानियों की वजह से नहीं हुआ। बस करम, करम, करम और रहम, तेरे करम से जो हुआ सो हुआ। अल्लाह, अपने करम की बारिशें कर दे इन मुबारक बोलों की बरकत से।
वकाब कौसैन मतलूबहु वल मतलूब मकसूदहु वल मकसूद मौजूदहु सय्यदुल मुरसलीन खातमुन नबिय्यीन शफीउल मुज़निबीन इनीसल गालिबीन रहमतल लिल आलमीन राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन शम्सुल आरिफीन सिराजुल सालिकीन मिसबाहुल मुकर्रबीन मुहिब्बुल फुक़रा वल गुरबा वल मसाकीन सय्यदुस सकलैन नबीयुल हरमैन इमामुल क़िबलतैन वसीलतना फिद दायरैन साहिब काब कौसैन महबूबुर रब्बुल मशरिक़ व रब्बुल मग़रिबैन सय्यदुल जद्दुल हसन वल हुसैन जद्दुल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला वस्सकनीन अबिल कासिम मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह नूर मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुश्ताक़ून बिनूर जमालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व सल्लिमू तस्लीमा बलगल कमालिही कशफत बिजमालिही हसनज़मीओ इसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व का तोहफा जो सदियों से बीमारियों दुखों बख्त मुकद्दर परेशानियों के लिए एक तोहफा दे रहा हूँ एक तोहफा दे रहा हूँ जिसको मिला उसके मसले हल वो हैं दरूद ताज जिसने पाया उसकी परेशानियां दूर इसके बाकायदा मुस्तनद हवाले हैं ताकतवर हवाले हैं कौन कहता है ये शिरक है कौन कहता है ये बिदत है कौन कहता है खुद साख्ता चीज है कौन कहता है ये दीन से टकराता है शरीयत से टकराता है जो कहते हैं वो मुखलिस हैं लेकिन उनको हवालों की नावाकफियत है जो कहते हैं वो मुखलिस हैं इसके बाकायदा हवाले बहुत ताकतवर किताबों में फतवे हवाले बहुत ज़्यादा मौजूद हैं ये पोस्ट अकाबिर पर एतमाद में ज़रूर आज डालनी है जो पहली मौजूद हैं उनको भी जमा करनी है ये मैं अपने सोशल मीडिया की टीम से आज कर रहा हूँ बात पे तवज्जो करेंगे तो इसको हम दरूद ताज को सुनेंगे और हर पे अपनी बीमारियों मुश्किलों का तसव्वुर करेंगे हर पे अपनी नाकामियों का तसव्वुर करेंगे जो गम हैं जो दुख हैं जो दर्द हैं जो परेशानियां हैं जो हालात हैं उस सब पे अपनी मसाइल परेशानियों का तसव्वुर करेंगे ठीक है ना हाँ मैं पढ़ूंगा आप सुनेंगे और एक एक बात को नजर पे रखेंगे किताब आपके पास है ना सबके पास पढ़ेंगे सुनेंगे अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद अब अपने मकसद का तसव्वुर करें नस्लों की रईसी सरदारी मिलने के लिए गुर्बत के खात्मे के लिए गम और सिसकियों हिचकियों को ख़त्म करने के लिए फिर पढ़ता हूँ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद इन मसाइल के तसव्वुर के लिए आगे पढ़ रहा हूँ साहिब ताज वल मेराज वल बुराक वल अलम बलाएं महंगाइयाँ वबाएं बीमारियाँ सैलाब तूफ़ान परेशानियों के खात्मे के लिए दाफ़िल बला वल वबा वल कहत वल मर्ज वल अलम दाफ़िल बला अल्लाह हमारे ऊपर बड़ी बलाएं हैं दाफ़िल बला वल वबा बड़ी वबाएं हैं कोरोना जैसी डेंगू जैसी वायरस जैसी बैक्टीरिया जैसी वल कहत बड़ी महंगाइयां हैं अल्लाह पिस गए हैं वल मर्ज बड़ी बीमारियां हैं वल अलम बड़े दर्द हैं अल्लाह तू करीम है अपने नाम और अपने हबीब की निस्बत की वजह से हमसे बलाएं टाल दे वबाएं टाल दे कहत महंगाइयां ख़त्म कर दे बीमारियां मर्ज़ें ख़त्म कर दे और दिलों में जो दर्द हैं गम हैं दुख हैं वो ख़त्म कर दे इस्मुहु मकतूबन मरफूअन मशफूअन मनकूशन फिल लौहि वल कलम वसीला है अला इन नामों का कब्रों को नूर से भर दे दिलों को नूर से भर दे खून के कतरे कतरे को नूर से भर दे जिस्म को नूर से भर दे और अल्लाह अपनी रहमत को अता बख्शिश की अता कर दे ऐ सखिया का अंधेरी रातें बढ़ गई हैं अंधेरी रातें बढ़ गई हैं उजाले चाहिए हर बुरी घड़ी से हर आजमाइश से हर बुरे वक्त से बचा ये पढ़ने के लिए है और अल्लाह उन चीज़ों से बचा जिसमें तेरी नाराज़गी हो जिसमें तेरी परेशानी हो जिसमें हिलाकत हो इन नूरानी रूहानी बोलों की बरकत से
इन रूहानी नूरानी बोलों की बरकत से इतना बड़ा मजमा परदेसियों का आज दरूद ताज पढ़ रहा है। इतना बड़ा मजमा परदेसियों का जिसको सदियों ने वलियों ने पढ़ा, गौसों कुतुबों ने पढ़ा, अब्दालों वलियों ने, अल्लाह के नेक सालेहीन ने पढ़ा। इतना बड़ा मजमा दरूद ताज पढ़ रहा है। ऐसा ही आका परदेसियों का मजमा है, दुखियारों का मजमा है। और फिर दरूद ताज का नूर है। सैयदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैत वल हरम। सैयदुल अरब वल अजम, सैयदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैत वल हरम। ऐ अल्लाह, इन मुबारक बोलों की बरकत से हमारे अंदर वो कैफियत जज्ब कर दे अदब की, तलब की, तड़प की, जो कभी निकल ना सके। और अल्लाह, जो पहली दुआएं मांगी थी इन मुबारक बोलों की बरकत से वो कबूल फरमा दे। जो अब मांगेंगे कबूल कर ले, जो आइंदा मांगेंगे कबूल कर ले, जो फिर मांगेंगे कबूल कर ले। अल्लाहु अकबर। खुशकिस्मत होगा जो दरूद ताज को तन्हाइयों में पढ़ेगा। वो खुशकिस्मत होगा जो दरूद ताज का सवालाक जिंदगी में एक दफ़ा ज़रूर कर लेगा। उसकी नस्लों में बरकत, दौलत, इज़्ज़त, वक़ार, शान और शौकत। अल्लाहु अकबर। शम्सुज़्ज़ुहा बद्रुद्दुजा सदरुल उला नूरुल हुदा कहफिल वरा मिस्बाहुज़्ज़नम शमीरुश्शियम शफ़ीउल उमम। अल्लाहु अकबर। सुभान अल्लाह। ऐसा कि आका जिस तरह इन बोलों में सखावत है, ऐसे मुझे और मेरी नस्लों को, आपको, आपकी नस्लों को, पूरी उम्मत को दो सखावतें अता फरमा। एक इल्म की सखावत, एक नूर की सखावत, एक रिस्क की सखावत, एक दौलत की सखावत, एक सजदों की सखावत, एक इबादत की सखावत। ऐसी के मौला कभी छीन ना हमें सखावत अता फरमा। बरकतों की, रिस्क की, सेहत की, इज्जत की, दौलत की, खैर की, बरकत की सखावत अता फरमा। और कभी मुफलिसी से, मंगता होने से, भिखारी बनने से, ऐसा हाथ जो फैले, ऐसा हाथ जो लोगों के सामने गिड़गिड़ाए, अल्लाह उस हाथ से बचा इन मुबारक बोलों की बरकत से। और अल्लाह, इन मुबारक बोलों की बरकत से मेरे हाथ में इतना बख्त दे, मैं मिट्टी को हाथ लगाऊं सोना बन जाए। और मेरी नस्लों को इतना बख्त नसीब दे, वो भी मिट्टी पत्थर को हाथ लगाएं सोना बन जाए। ऐसा इन नूर बरकत वाले अमल की तरफ से अता फरमा। साहिब जूद वल करम वल्लाहु आसिमुहु व जिब्रील खादिमुहु। अल्लाहु अकबर। साहिब जूद वल करम, जूद। अल्लाह, अपने करम और सखावत की आज मुझे बारिश चाहिए। अल्लाह, इन बारिशों ने तो हमें तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। हमने तुझसे रहमत की बारिश मांगी थी, पर हमारा कसूर, हमारी खताएं कि वो रहमत की बारिश अजाब की बारिश बन गई। ऐ शहंशाह, हमें रहमत की दो बारिशें अता फरमा इन दरूद ताज के इन मुबारक बोलों की बरकत से। एक दौलत, रिज़्क़ हलाल की दौलत, और एक अपने करम की दौलत, अपने करम की दौलत। जब तेरा करम आएगा, बड़ी मुसीबतें, तकलीफें, बड़े दुख, हालात, बड़ी नाकामियां इंशाअल्लाह टल रही हैं और टल जाएंगी। अल्लाह, तेरे करम से कलमा नसीब होगा, तेरे करम से कब्र ठंडी होगी, और तेरे करम से रोजी मिलती है। अल्लाह, कभी भी कोई बंदा मालदार अपनी चलाकियों, अपनी चर्ब जबानियों की वजह से नहीं हुआ। बस करम, करम, करम और रहम, तेरे करम से जो हुआ सो हुआ। अल्लाह, अपने करम की बारिशें कर दे इन मुबारक बोलों की बरकत से। वकाब कौसैन मतलूबहु वल मतलूब मकसूदहु वल मकसूद मौजूदहु सैयदुल मुरसलीन खातमुन नबिय्यीन शफीउल मुज़निबीन इनीसल गालिबीन रहमतल लिल आलमीन राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन शम्सुल आरिफीन सिराजुल सालिकीन मिसबाहुल मुकर्रबीन मुहिब्बुल फुक़रा वल गुरबा वल मसाकीन सैयदुस सकलैन नबीयुल हरमैन इमामुल क़िबलतैन वसीलतना फिद दायरैन साहिब काब कौसैन महबूबुर रब्बुल मशरिक़ व रब्बुल मग़रिबैन सैयदुल जद्दुल हसन वल हुसैन, जद्दुल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला वस्सकनीन अबिल कासिम मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुश्ताक़ून बे नूर जमालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व सल्लिमू तस्लीमा बलगल कमालिही कशफ़त तुजाबिदमा लिया सुनज़मी ओ इसालिही
सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व का तोहफा जो सदियों से बीमारियों, दुखों, बख्त मुकद्दर, परेशानियों के लिए एक तोहफा दे रहा हूँ, एक तोहफा दे रहा हूँ। जिसको मिला उसके मसले हल वो हैं दरूद ताज, जिसने पाया उसकी परेशानियां दूर। इसके बाकायदा मुस्तनद हवाले हैं, ताकतवर हवाले हैं। कौन कहता है ये शिरक है, कौन कहता है ये बिदत है, कौन कहता है खुद साख्ता चीज है, कौन कहता है ये दीन से टकराता है, शरीयत से टकराता है। जो कहते हैं वो मुखलिस हैं लेकिन उनको हवालों की नावाकफियत है। जो कहते हैं वो मुखलिस हैं, इसके बाकायदा हवाले, इसके बाकायदा हवाले बहुत ताकतवर किताबों में फतवे हवाले बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। ये पोस्ट अकाबिर पर एतमाद में ज़रूर आज डालनी है। जो पहली मौजूद हैं उनको भी जमा करनी है। ये मैं अपने सोशल मीडिया की टीम से अर्ज़ कर रहा हूँ, बात पे तवज्जो करेंगे। तो इसको हम दरूद ताज को सुनेंगे और हर हर पे अपनी बीमारियों, मुश्किलों का तसव्वुर करेंगे। हर हर पे अपनी नाकामियों का तसव्वुर करेंगे। जो गम हैं, जो दुख हैं, जो दर्द हैं, जो परेशानियां हैं, जो हालात हैं, उस सब पे अपनी मसाइल, परेशानियों का तसव्वुर करेंगे। ठीक है ना? हाँ, मैं पढ़ूंगा, आप सुनेंगे और एक एक बात को नजर पे रखेंगे। किताब आपके पास है ना? सबके पास। पढ़ेंगे, सुनेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद। अब अपने मकसद का तसव्वुर करें। नस्लों की रईसी, सरदारी मिलने के लिए, गुर्बत के खात्मे के लिए, गम और सिसकियों, हिचकियों को ख़त्म करने के लिए। फिर पढ़ता हूँ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद। इन मसाइल के तसव्वुर के लिए आगे पढ़ रहा हूँ। साहिब ताज वल मेराज वल बुराक वल अलम। बलाएं, महंगाइयाँ, वबाएं, बीमारियाँ, सैलाब, तूफ़ान, परेशानियों के खात्मे के लिए दाफिल बला वल वबा वल कहत वल मर्ज वल अलम। दाफिल बला, दाफिल बला। अल्लाह हमारे ऊपर बड़ी बलाएं हैं। दाफिल बला वल वबा, बड़ी वबाएं हैं, कोरोना जैसी, डेंगू जैसी, वायरस जैसी, बैक्टीरिया जैसी। वल कहत, बड़ी महंगाइयां हैं, अल्लाह पिस गए हैं। वल मर्ज, बड़ी बीमारियां हैं। वल अलम, बड़े दर्द हैं। अल्लाह तू करीम है, अपने नाम और अपने हबीब की निस्बत की वजह से हमसे बलाएं टाल दे, वबाएं टाल दे, कहत महंगाइयां ख़त्म कर दे, बीमारियां, मर्ज़ें ख़त्म कर दे, और दिलों में जो दर्द हैं, गम हैं, दुख हैं, वो ख़त्म कर दे। इस्मुहु मकतूबन मरफून मशफून मनकूशन फिल लौह वल कलम। वसीला है, अल्लाह इन नामों का कब्रों को नूर से भर दे, दिलों को नूर से भर दे, खून के कतरे कतरे को नूर से भर दे, जिस्म को नूर से भर दे, और अल्लाह अपनी रहमत को अता, बख्शिश की अता कर दे। ऐ सखिया का, अंधेरी रातें बढ़ गई हैं, अंधेरी रातें बढ़ गई हैं। उजाले चाहिए हर बुरी घड़ी से, हर आजमाइश से, हर बुरे वक्त से बचा। ये पढ़ने के लिए है। और अल्लाह उन चीज़ों से बचा जिसमें तेरी नाराज़गी हो, जिसमें तेरी परेशानी हो, जिसमें हिलाकत हो। इन नूरानी रूहानी बोलों की बरकत से, इन रूहानी नूरानी बोलों की बरकत से इतना बड़ा मजमा परदेसियों का आज दरूद ताज पढ़ रहा है। इतना बड़ा मजमा परदेसियों का जिसको सदियों ने वलियों ने पढ़ा, गौसों कुतुबों ने पढ़ा, अब्दालों वलियों ने, अल्लाह के नेक सालेहीन ने पढ़ा। इतना बड़ा मजमा दरूद ताज पढ़ रहा है। ऐसा ही आका परदेसियों का मजमा है, दुखियारों का मजमा है, और फिर दरूद ताज का नूर है। सैयदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैत वल हरम। सैयदुल अरब वल अजम, सैयदुल अरब वल अजम जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैत वल हरम। ऐ अल्लाह, इन मुबारक बोलों की बरकत से हमारे अंदर वो कैफियत जज्ब कर दे, अदब की, तलब की, तड़प की, जो कभी निकल ना सके। और अल्लाह जो पहली दुआएं मांगी थी इन मुबारक बोलों की बरकत से वो कबूल फरमा दे। जो अब मांगेंगे कबूल कर ले, जो आइंदा मांगेंगे कबूल कर ले, जो फिर मांगेंगे कबूल कर ले। अल्लाहु अकबर। खुशकिस्मत होगा
जो दरूद ताज को तन्हाइयों में पढ़ेगा वो खुशकिस्मत होगा। जो दरूद ताज का सवालाक जिंदगी में एक दफा जरूर कर लेगा, उसकी नस्लों में बरकत, दौलत, इज्जत, वकार, शान और शौकत। अल्लाहु अकबर। शम्सुज ज़ुहा, बद्रुद दुजा, सदरुल उला, नूरुल हुदा, कहफिल वरा, मिसबाहुज ज़नम, शमीरुश शियम, शफीउल उमम। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। ऐसा सखी आका जिस तरह इन बोलों में सखावत है, ऐसे मुझे और मेरी नस्लों को, आपको, आपकी नस्लों को, पूरी उम्मत को दो सखावतें अता फरमा। एक इल्म की सखावत, एक नूर की सखावत, एक रिस्क की सखावत, एक दौलत की सखावत, एक सजदों की सखावत, एक इबादत की सखावत। ऐसी के मौला कभी छीन ना हमें सखावत अता फरमा। बरकतों की, रिस्क की, सेहत की, इज्जत की, दौलत की, खैर की, बरकत की सखावत अता फरमा। और कभी मुफलिसी से, मंगता होने से, भिखारी बनने से, ऐसा हाथ जो फैले, ऐसा हाथ जो लोगों के सामने गिड़गिड़ाए, अल्लाह उस हाथ से बचा इन मुबारक बोलों की बरकत से। और अल्लाह इन मुबारक बोलों की बरकत से मेरे हाथ में इतना बख्त दे, मैं मिट्टी को हाथ लगाऊं सोना बन जाए। और मेरी नस्लों को इतना बख्त नसीब दे, वो भी मिट्टी पत्थर को हाथ लगाएं सोना बन जाए। ऐसा इन नूर बरकत वाले अमल की तरफ से अता फरमा। साहिब जूद वल करम वल्लाहु आसिमुहु व जिब्रील खादिमुहु। अल्लाहु अकबर। साहिब जूद वल करम, जूद। अल्लाह अपने करम और सखावत की आज मुझे बारिश चाहिए। अल्लाह इन बारिशों ने तो हमें तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। हमने तुझसे रहमत की बारिश मांगी थी, पर हमारा कसूर, हमारी खताएं कि वो रहमत की बारिश अजाब की बारिश बन गई। ऐ शहंशाह, हमें रहमत की दो बारिशें अता फरमा इन दरूद ताज के इन मुबारक बोलों की बरकत से। एक दौलत, रिज़्क़ हलाल की दौलत, और एक अपने करम की दौलत, अपने करम की दौलत। जब तेरा करम आएगा, बड़ी मुसीबतें, तकलीफें, बड़े दुख, हालात, बड़ी नाकामियां इंशाअल्लाह टल रही हैं और टल जाएंगी। अल्लाह तेरे करम से कलमा नसीब होगा, तेरे करम से कब्र ठंडी होगी, और तेरे करम से रोजी मिलती है। अल्लाह कभी भी कोई बंदा मालदार अपनी चलाकियों, अपनी चर्ब जबानियों की वजह से नहीं हुआ। बस करम, करम, करम और रहम, तेरे करम से जो हुआ सो हुआ। अल्लाह अपने करम की बारिशें कर दे इन मुबारक बोलों की बरकत से। वकाब कौसैन मतलूबहु वल मतलूब मकसूदहु वल मकसूद मौजूदहु सैयदुल मुरसलीन खातमुन नबिय्यीन शफीउल मुज़निबीन इनीसल गारिबीन रहमतल लिल आलमीन राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन शम्सुल आरिफीन सिराजुल सालिकीन मिसबाहुल मुकर्रबीन मुहिब्बुल फुक़रा वल गुरबा वल मसाकीन सैयदुस सकलैन नबीयुल हरमैन इमामुल क़िबलतैन वसीलतना फिद दायरैन साहिब काब कौसैन महबूबुर रब्बुल मशरिक़ व रब्बुल मग़रिबैन सैयदुल जद्दुल हसन वल हुसैन, जद्दुल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला वस्सकनीन अबिल कासिम मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुश्ताक़ून बिनूर जमालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व सल्लिमू तस्लीमा। बलगल कमालिही कशफ़त बिज़मालिही हसनज़मीओ इसालिही सल्लु अलैहि व आलिही सल्लु अलैहि व। का तोहफा जो सदियों से बीमारियों, दुखों, बख्त, मुकद्दर, परेशानियों के लिए एक तोहफा दे रहा हूँ, एक तोहफा दे रहा हूँ। जिसको मिला उसके मसले हल वो हैं दरूद ताज, जिसने पाया उसकी परेशानियां दूर। इसके बाकायदा मुस्तनद हवाले हैं, ताकतवर हवाले हैं। कौन कहता है ये शिरक है, कौन कहता है ये बिदत है, कौन कहता है खुद साख्ता चीज है, कौन कहता है ये दीन से टकराता है, शरीयत से टकराता है। जो कहते हैं वो मुखलिस हैं, लेकिन उनको हवालों की नावाकफियत है। जो कहते हैं वो मुखलिस हैं, इसके बाकायदा हवाले, इसके बाकायदा हवाले बहुत ताकतवर किताबों में फतवे, हवाले बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। ये पोस्ट अकाबिर पर एतमाद में ज़रूर आज डालनी है। जो पहली मौजूद हैं उनको भी जमा करनी है। ये मैं अपने सोशल मीडिया की टीम से अर्ज़ कर रहा हूँ, बात पे तवज्जो करेंगे। तो इसको हम दरूद ताज को सुनेंगे और हर पे
اپنی بیماریوں مشکلوں کا تصور کریں گے، ہر حرف پہ اپنی ناکامیوں کا تصور کریں گے، جو غم ہیں، جو دکھ ہیں، جو درد ہیں، جو پریشانیاں ہیں، جو حالات ہیں، اس سب پہ اپنی مسائل پریشانیوں کا تصور کریں گے. ٹھیک ہے نا؟ ہاں، میں پڑھوں گا، آپ سنیں گے اور ایک ایک بات کو نظر پہ رکھیں گے. کتاب آپ کے پاس ہے نا؟ سب کے پاس. پڑھیں گے، سنیں گے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اب اپنے مقصد کا تصور کریں، نسلوں کی رئیسی، سرداری ملنے کے لیے، غربت کے خاتمے کے لیے، غم اور سسکیوں ہچکیوں کو ختم کرنے کے لیے. پھر پڑھتا ہوں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. ان مسائل کے تصور کے لیے آگے پڑھ رہا ہوں. صاحب تاج والمیراج والبراق والعلم. بلائیں، مہنگائیاں، وبائیں، بیماریاں، سیلاب، طوفان، پریشانیوں کے خاتمے کے لیے دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم. دافع البلاء، دافع البلاء. اللہ ہمارے اوپر بڑی بلائیں ہیں. دافع البلاء والوباء، بڑی وبائیں ہیں، کرونا جیسی، ڈینگی جیسی، وائرس جیسی، بیکٹیریا جیسی. والقحط، بڑی مہنگائیاں ہیں، اللہ پس گئے ہیں. والمرض، بڑی بیماریاں ہیں. والعلم، بڑے درد ہیں. اللہ تو کریم ہے، اپنے نام اور اپنے حبیب کی نسبت کی وجہ سے ہم سے بلائیں ٹال دے، وبائیں ٹال دے، قحط مہنگائیاں ختم کر دے، بیماریاں مرضیں ختم کر دے، اور دلوں میں جو درد ہیں، غم ہیں، دکھ ہیں، وہ ختم کر دے. اسمہ مکتوب مرفوع مشفوع منقوش فی اللوح والقلم. وسیلہ ہے، اعلیٰ ان ناموں کا قبروں کو نور سے بھر دے، دلوں کو نور سے بھر دے، خون کے قطرے قطرے کو نور سے بھر دے، جسم کو نور سے بھر دے، اور اللہ اپنی رحمت کو عطا بخشش کی عطا کر دے. اے سخی آقا، اندھیری راتیں بڑھ گئی ہیں، اندھیری راتیں بڑھ گئی ہیں. اجالے چاہیے، ہر بری گھڑی سے، ہر آزمائش سے، ہر برے وقت سے بچا. یہ پڑھنے کے لیے ہیں. اور اے اللہ ان چیزوں سے بچا جس میں تیری ناراضگی ہو، جس میں تیری پریشانی ہو، جس میں ہلاکت ہو. ان نورانی روحانی بولوں کی برکت سے، ان روحانی نورانی بولوں کی برکت سے اتنا بڑا مجمع پردیسیوں کا آج درود تاج پڑھ رہا ہے. اتنا بڑا مجمع پردیسیوں کا جس کو صدیوں نے ولیوں نے پڑھا، غوث و کتبوں نے پڑھا، ابدالوں ولیوں نے، اللہ کے نیک صالحین نے پڑھا. اتنا بڑا مجمع درود تاج پڑھ رہا ہے. ایسا ہی آقا پردیسیوں کا مجمع ہے، دکھیاروں کا مجمع ہے، اور پھر درود تاج کا نور ہے. سید العرب والعجم جسمہ مقدس معطر مطہر منور فی البیت والحرم. سید العرب والعجم، سید العرب والعجم جسمہ مقدس معطر مطہر منور فی البیت والحرم. اے اللہ ان مبارک بولوں کی برکت سے ہمارے اندر وہ کیفیت جذب کر دے، ادب کی، طلب کی، تڑپ کی، جو کبھی نکل نہ سکے. اور اے اللہ جو پہلی دعائیں مانگی تھیں ان مبارک بولوں کی برکت سے وہ قبول فرما دے. جو اب مانگیں گے قبول کر لے، جو آئندہ مانگیں گے قبول کر لے، جو پھر مانگیں گے قبول کر لے. اللہ اکبر. خوش قسمت ہوگا جو درود تاج کو تنہائیوں میں پڑھے گا. وہ خوش قسمت ہوگا جو درود تاج کا سوالات زندگی میں ایک دفعہ ضرور کر لے گا. اس کی نسلوں میں برکت، دولت، عزت، وقار، شان و شوکت. اللہ اکبر. شمس الضحیٰ، بدر الدجا، صدر العلا، نور الہدیٰ، کہف الورا، مصباح الظلم، شمیل الشنم، شفیع الامم. اللہ اکبر. سبحان اللہ. ایسا خیاقہ جس طرح ان بولوں میں سخاوت ہے، ایسے مجھے اور میری نسلوں کو، آپ کو، آپ کی نسلوں کو، پوری امت کو دو سخاوتیں عطا فرما. ایک علم کی سخاوت، ایک نور کی سخاوت، ایک رزق کی سخاوت، ایک دولت کی سخاوت، ایک سجدوں کی سخاوت، ایک عبادت کی سخاوت. ایسی کہ مولا کبھی چھین نہ ہمیں سخاوت عطا فرما. برکتوں کی، رزق کی، صحت کی، عزت کی، دولت کی، خیر کی، برکت کی سخاوت عطا فرما. اور کبھی مفلسی سے، منگتا ہونے سے، بھکاری بننے سے، ایسا ہاتھ جو پھیلے، ایسا ہاتھ جو لوگوں کے سامنے گڑ گڑائے، اے اللہ اس ہاتھ سے بچا ان مبارک بولوں کی برکت سے.
اور اللہ ان مبارک بولوں کی برکت سے میرے ہاتھ میں اتنا بخت دے میں مٹی کو ہاتھ لگاؤں سونا بن جائے، اور میری نسلوں کو اتنا بخت نصیب دے وہ بھی مٹی پتھر کو ہاتھ لگائیں سونا بن جائیں۔ ایسا ان نور برکت والے عمل کی طرف سے عطا فرما صاحب جود والکرم واللہ عاصمہ و جبریل خادمہ۔ اللہ اکبر۔ صاحب الجود والکرم، جود، اے اللہ اپنے کرم اور سخاوت کی آج مجھے بارش چاہیے۔ اے اللہ ان بارشوں نے تو ہمیں تباہ کر دیا، برباد کر دیا۔ ہم نے تجھ سے رحمت کی بارش مانگی تھی، پر ہمارا قصور، ہماری خطائیں کہ وہ رحمت کی بارش عذاب کی بارش بن گئی۔ اے شہنشاہ ہمیں رحمت کی 2 بارشیں عطا فرما ان درود تاج کے ان مبارک بولوں کی برکت سے، ایک دولت رزق حلال کی دولت اور ایک اپنے کرم کی دولت، اپنے کرم کی دولت۔ جب تیرا کرم آئے گا بڑی مصیبتیں، تکلیفیں، بڑے دکھ، حالات، بڑی ناکامیاں انشاءاللہ ٹل رہی ہیں اور ٹل جائیں گی۔ اللہ تیرے کرم سے کلمہ نصیب ہوگا، تیرے کرم سے قبر ٹھنڈی ہوگی، اور تیرے کرم سے روزی ملتی ہے۔ اللہ کبھی بھی کوئی بندہ مالدار اپنی چلاکیوں، اپنی چرب زبانیوں کی وجہ سے نہیں ہوا، بس کرم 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 اور رحم، تیرے کرم سے جو ہوا سو ہوا۔ اے اللہ اپنے کرم کی بارشیں کر دے ان مبارک بولوں کی برکت سے۔ وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود موجودہ، سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغالبین رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والمساکین سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدائرین صاحب قاب قوسین محبوب الرب المشرق ورب المغربین سید جد الحسن والحسین جد الحسن والحسین مولانا و مولا السکنین ابی القاسم محمد بن عبداللہ نور من نور اللہ یا ایہا المشتاقون بنور جمالہ صلو علیہ وآلہ وسلموا تسلیما بلغ کمالہ کشف الدجى بجمالہ حسن نظمی و اصالہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ۔ تحفہ جو صدیوں سے بیماریوں، دکھوں، بخت مقدر، پریشانیوں کے لیے ایک تحفہ دے رہا ہوں، ایک تحفہ دے رہا ہوں۔ جس کو ملا اس کے مسئلے حل، وہ ہیں درود تاج۔ جس نے پایا اس کی پریشانیاں دور۔ اس کے باقاعدہ مستند حوالے ہیں، طاقتور حوالے ہیں۔ کون کہتا ہے یہ شرک ہے؟ کون کہتا ہے یہ بدعت ہے؟ کون کہتا ہے خود ساختہ چیز ہے؟ کون کہتا ہے یہ دین سے ٹکراتا ہے، شریعت سے ٹکراتا ہے؟ جو کہتے ہیں وہ مخلص ہیں لیکن ان کو حوالوں کی ناواقفیت ہے۔ جو کہتے ہیں وہ مخلص ہیں، اس کے باقاعدہ حوالے، اس کے باقاعدہ حوالے بہت طاقتور کتابوں میں فتوے، حوالے بہت زیادہ موجود ہیں۔ یہ پوسٹ اکابر پر اعتماد میں ضرور آج ڈالنی ہے، جو پہلی موجود ہیں ان کو بھی جمع کرنی ہے۔ یہ میں اپنے سوشل میڈیا کی ٹیم سے عرض کر رہا ہوں، بات پہ توجہ کریں گے تو اس کو ہم درود تاج کو سنیں گے اور ہر ہر پہ اپنی بیماریوں، مشکلوں کا تصور کریں گے، ہر ہر پہ اپنی ناکامیوں کا تصور کریں گے، جو غم ہیں، جو دکھ ہیں، جو درد ہیں، جو پریشانیاں ہیں، جو حالات ہیں، اس سب پہ اپنی مسائل، پریشانیوں کا تصور کریں گے۔ ٹھیک ہے نا؟ ہاں، میں پڑھوں گا، آپ سنیں گے اور ایک ایک بات کو نظر پہ رکھیں گے۔ کتاب آپ کے پاس ہے نا؟ سب کے پاس؟ پڑھیں گے، سنیں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اب اپنے مقصد کا تصور کریں، نسلوں کی رئیسی، سرداری ملنے کے لیے، غربت کے خاتمے کے لیے، غم اور سسکیوں ہچکیوں کو ختم کرنے کے لیے۔ پھر پڑھتا ہوں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ ان مسائل کے تصور کے لیے آگے پڑھ رہا ہوں۔ صاحب تاج والمعراج والبراق والعلم، بلائیں، مہنگائیاں، وبائیں، بیماریاں، سیلاب، طوفان، پریشانیوں کے خاتمے کے لیے دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم،
दाफिल बला, दाफिल बला, अल्लाह हमारे ऊपर बड़ी बलाएं हैं, दाफिल बला, वल वबा, बड़ी वबाएं हैं, कोरोना जैसी, डेंगू जैसी, वायरस जैसी, बैक्टीरिया जैसी, वल कहत, बड़ी महंगाइयां हैं अल्लाह, पिस गए हैं, वल मर्ज, बड़ी बीमारियां हैं, वल अलम, बड़े दर्द हैं अल्लाह, तू करीम है, अपने नाम और अपने हबीब की निस्बत की वजह से हमसे बलाएं टाल दे, वबाएं टाल दे, कहत महंगाइयां ख़त्म कर दे, बीमारियां मर्ज़ें ख़त्म कर दे, और दिलों में जो दर्द हैं, गम हैं, दुख हैं, वो ख़त्म कर दे। इस्मुहु मकतूबन मरफूअन मशफूअन मनकूशन फिल लौह वल कलम, वसीला है अल्लाह इन नामों का, कब्रों को नूर से भर दे, दिलों को नूर से भर दे, खून के कतरे कतरे को नूर से भर दे, जिस्म को नूर से भर दे, और अल्लाह अपनी रहमत को अता, बख्शिश की अता कर दे। ऐ सखिया का, अंधेरी रातें बढ़ गई हैं, अंधेरी रातें बढ़ गई हैं, उजाले चाहिए, हर बुरी घड़ी से, हर आजमाइश से, हर बुरे वक्त से बचा। ये पढ़ने के लिए है, और अल्लाह उन चीज़ों से बचा जिसमें तेरी नाराज़गी हो, जिसमें तेरी परेशानी हो, जिसमें हिलाकत हो। इन नूरानी रूहानी बोलों की बरकत से, इन रूहानी नूरानी बोलों की बरकत से इतना बड़ा मजमा परदेसियों का आज दरूद ताज पढ़ रहा है, इतना बड़ा मजमा परदेसियों का जिसको सदियों ने वलियों ने पढ़ा, गौसों कुतुबों ने पढ़ा, अब्दालों वलियों ने, अल्लाह के नेक सालेहीन ने पढ़ा, इतना बड़ा मजमा दरूद ताज पढ़ रहा है। ऐसा ही आका परदेसियों का मजमा है, दुखियारों का मजमा है, और फिर दरूद ताज का नूर है। सैयदुल अरब वल अजम, जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैत वल हरम। सैयदुल अरब वल अजम, सैयदुल अरब वल अजम, जिस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैत वल हरम। ऐ अल्लाह, इन मुबारक बोलों की बरकत से हमारे अंदर वो कैफियत जज्ब कर दे, अदब की, तलब की, तड़प की, जो कभी निकल ना सके। और अल्लाह, जो पहली दुआएं मांगी थी इन मुबारक बोलों की बरकत से वो कबूल फरमा दे। जो अब मांगेंगे कबूल कर ले, जो आइंदा मांगेंगे कबूल कर ले, जो फिर मांगेंगे कबूल कर ले। अल्लाहु अकबर। खुशकिस्मत होगा जो दरूद ताज को तन्हाइयों में पढ़ेगा, वो खुशकिस्मत होगा जो दरूद ताज का सवा लाख जिंदगी में एक दफ़ा ज़रूर कर लेगा। उसकी नस्लों में बरकत, दौलत, इज़्ज़त, वक़ार, शान व शौकत। अल्लाहु अकबर। शम्सुज़्ज़ुहा, बद्रुद्दुजा, सदरुल उला, नूरुल हुदा, कहफुल वरा, मिस्बाहुज़्ज़नम, शमीलुश्शिनम, शफ़ीउल उमम। अल्लाहु अकबर। सुभान अल्लाह। ऐसा खिया का जिस तरह इन बोलों में सखावत है, ऐसे मुझे मेरी नस्लों को, आपको, आपकी नस्लों को, पूरी उम्मत को दो सखावतें अता फरमा। एक इल्म की सखावत, एक नूर की सखावत, एक रिस्क की सखावत, एक दौलत की सखावत, एक सजदों की सखावत, एक इबादत की सखावत। ऐसी के मौला कभी छीन ना हमें सखावत अता फरमा। बरकतों की, रिस्क की, सेहत की, इज्जत की, दौलत की, खैर की, बरकत की सखावत अता फरमा। और कभी मुफलिसी से, मंगता होने से, भिखारी बनने से, ऐसा हाथ जो फैले, ऐसा हाथ जो लोगों के सामने गिड़गिड़ाए, अल्लाह उस हाथ से बचा इन मुबारक बोलों की बरकत से। और अल्लाह इन मुबारक बोलों की बरकत से मेरे हाथ में इतना बख्त दे, मैं मिट्टी को हाथ लगाऊं सोना बन जाए, और मेरी नस्लों को इतना बख्त नसीब दे, वो भी मिट्टी पत्थर को हाथ लगाएं सोना बन जाए। ऐसा इन नूर बरकत वाले अमल की तरफ से अता फरमा। साहिब जूद वल करम, वल्लाहु आसिमुहु व जिब्रील खादिमुहु। अल्लाहु अकबर। साहिब जूद वल करम, जूद। अल्लाह, अपने करम और सखावत की आज मुझे बारिश चाहिए। अल्लाह, इन बारिशों ने तो हमें तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। हमने तुझसे रहमत की बारिश मांगी थी, पर हमारा कसूर, हमारी खताएं, कि वो रहमत की बारिश अजाब की बारिश बन गई। ऐ शहंशाह, हमें रहमत की दो बारिशें अता फरमा इन दरूद ताज के इन मुबारक बोलों की बरकत से। एक दौलत, रिज़्क़ के हलाल की दौलत, और एक अपने करम की दौलत, अपने करम की दौलत। जब तेरा करम आएगा, बड़ी मुसीबतें, तकलीफ़ें, बड़े दुख, हालात, बड़ी नाकामियां इंशाअल्लाह टल रही हैं और टल जाएंगी। अल्लाह, तेरे करम से कलमा नसीब होगा, तेरे करम से कब्र ठंडी होगी, और तेरे करम से रोज़ी मिलती है। अल्लाह, कभी भी कोई बंदा मालदार अपनी चालाकियों,
اپنی چرب زبانیوں کی وجہ سے نہیں ہوا، بس کرم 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 اور رحم، تیرے کرم سے جو ہوا سو ہوا۔ اے اللہ اپنے کرم کی بارشیں کر دے ان مبارک بولوں کی برکت سے۔ وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود موجودہ، سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغالبین رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والمساکین سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین صاحب قاب قوسین محبوب الرب المشرق ورب المغربین سید جد الحسن والحسین جد الحسن والحسین مولانا و مولا السکنین ابی القاسم محمد بن عبداللہ نور من نور اللہ یا ایہا المشتاقون بنور جمالہ صلو علیہ وآلہ وسلموا تسلیما بلغ بکمالہ کشف الدجی بجمالہ حسن ازمی و اصالہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ۔ کا تحفہ جو صدیوں سے بیماریوں، دکھوں، بخت مقدر، پریشانیوں کے لیے ایک تحفہ دے رہا ہوں، ایک تحفہ دے رہا ہوں۔ جس کو ملا اس کے مسئلے حل، وہ ہیں درود تاج۔ جس نے پایا اس کی پریشانیاں دور۔ اس کے باقاعدہ مستند حوالے ہیں، طاقتور حوالے ہیں۔ کون کہتا ہے یہ شرک ہے؟ کون کہتا ہے یہ بدعت ہے؟ کون کہتا ہے خود ساختہ چیز ہے؟ کون کہتا ہے یہ دین سے ٹکراتا ہے، شریعت سے ٹکراتا ہے؟ جو کہتے ہیں وہ مخلص ہیں لیکن ان کو حوالوں کی ناواقفیت ہے۔ جو کہتے ہیں وہ مخلص ہیں، اس کے باقاعدہ حوالے بہت طاقتور کتابوں میں فتوے، حوالے بہت زیادہ موجود ہیں۔ یہ پوسٹ اکابر پر اعتماد میں ضرور آج ڈالنی ہے۔ جو پہلی موجود ہیں ان کو بھی جمع کرنی ہے۔ یہ میں اپنے سوشل میڈیا کی ٹیم سے عرض کر رہا ہوں، بات پہ توجہ کریں گے تو اس کو ہم درود تاج کو سنیں گے اور ہر پہ اپنی بیماریوں، مشکلوں کا تصور کریں گے، ہر پہ اپنی ناکامیوں کا تصور کریں گے۔ جو غم ہیں، جو دکھ ہیں، جو درد ہیں، جو پریشانیاں ہیں، جو حالات ہیں، اس سب پہ اپنی مسائل، پریشانیوں کا تصور کریں گے۔ ٹھیک ہے نا؟ ہاں، میں پڑھوں گا، آپ سنیں گے اور ایک ایک بات کو نظر پہ رکھیں گے۔ کتاب آپ کے پاس ہے نا؟ سب کے پاس؟ پڑھیں گے، سنیں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اب اپنے مقصد کا تصور کریں، نسلوں کی رئیسی، سرداری ملنے کے لیے، غربت کے خاتمے کے لیے، غم اور سسکیوں ہچکیوں کو ختم کرنے کے لیے۔ پھر پڑھتا ہوں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ ان مسائل کے تصور کے لیے آگے پڑھ رہا ہوں۔ صاحب تاج والمعراج والبراق والعلم، بلائیں، مہنگائیاں، وبائیں، بیماریاں، سیلاب، طوفان، پریشانیوں کے خاتمے کے لیے دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم، دافع البلاء، دافع البلاء۔ اے اللہ ہمارے اوپر بڑی بلائیں ہیں، دافع البلاء والوباء، بڑی وبائیں ہیں، کرونا جیسی، ڈینگی جیسی، وائرس جیسی، بیکٹیریا جیسی، والقحط، بڑی مہنگائیاں ہیں، اے اللہ پس گئے ہیں، والمرض، بڑی بیماریاں ہیں، والعلم، بڑے درد ہیں۔ اے اللہ تو کریم ہے، اپنے نام اور اپنے حبیب کی نسبت کی وجہ سے ہم سے بلائیں ٹال دے، وبائیں ٹال دے، قحط مہنگائیاں ختم کر دے، بیماریاں مرضیں ختم کر دے، اور دلوں میں جو درد ہیں، غم ہیں، دکھ ہیں، وہ ختم کر دے۔ اسمہ مکتوب مرفوع مشفوع منقوش فی اللوح والقلم، وسیلہ ہے۔ اے اللہ ان ناموں کا قبروں کو نور سے بھر دے، دلوں کو نور سے بھر دے، خون کے قطرے قطرے کو نور سے بھر دے، جسم کو نور سے بھر دے، اور اللہ اپنی رحمت کو عطا، بخشش کی عطا کر دے۔ اے سخی آقا، اندھیری راتیں بڑھ گئی ہیں، اندھیری راتیں بڑھ گئی ہیں، اجالے چاہیے، ہر بری گھڑی سے، ہر آزمائش سے، ہر برے وقت سے بچا۔
یہ پڑھنے کے لیے ہیں۔ اور اے اللہ ان چیزوں سے بچا جس میں تیری ناراضگی ہو، جس میں تیری پریشانی ہو، جس میں ہلاکت ہو۔ ان نورانی روحانی بولوں کی برکت سے، ان روحانی نورانی بولوں کی برکت سے اتنا بڑا مجمع پردیسیوں کا آج درود تاج پڑھ رہا ہے، اتنا بڑا مجمع پردیسیوں کا جس کو صدیوں نے ولیوں نے پڑھا، غوث و کتبوں نے پڑھا، ابدالوں ولیوں نے، اللہ کے نیک صالحین نے پڑھا، اتنا بڑا مجمع درود تاج پڑھ رہا ہے۔ ایسا ہی آقا پردیسیوں کا مجمع ہے، دکھیاروں کا مجمع ہے، اور پھر درود تاج کا نور ہے۔ سید العرب والعجم جسمہ مقدس معطر مطہر منور فی البیت والحرم۔ سید العرب والعجم، سید العرب والعجم جسمہ مقدس معطر مطہر منور فی البیت والحرم۔ اے اللہ ان مبارک بولوں کی برکت سے ہمارے اندر وہ کیفیت جذب کر دے ادب کی، طلب کی، تڑپ کی، جو کبھی نکل نہ سکے۔ اور اے اللہ جو پہلی دعائیں مانگی تھیں ان مبارک بولوں کی برکت سے وہ قبول فرما دے، جو اب مانگیں گے قبول کر لے، جو آئندہ مانگیں گے قبول کر لے، جو پھر مانگیں گے قبول کر لے۔ اللہ اکبر۔ خوش قسمت ہوگا جو درود تاج کو تنہائیوں میں پڑھے گا، وہ خوش قسمت ہوگا جو درود تاج کا سوالات زندگی میں ایک دفعہ ضرور کر لے گا۔ اس کی نسلوں میں برکت، دولت، عزت، وقار، شان و شوکت۔ اللہ اکبر۔ شمس الضحیٰ، بدر الدجا، صدر العلا، نور الہدیٰ، کہف الورا، مصباح الظلم، شمیل الشیم، شفیع الامم۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ ایسا کہ آقا جس طرح ان بولوں میں سخاوت ہے، ایسے مجھے اور میری نسلوں کو، آپ کو، آپ کی نسلوں کو، پوری امت کو دو سخاوتیں عطا فرما۔ ایک علم کی سخاوت، ایک نور کی سخاوت، ایک رزق کی سخاوت، ایک دولت کی سخاوت، ایک سجدوں کی سخاوت، ایک عبادت کی سخاوت، ایسی کہ مولا کبھی چھین نہ ہمیں سخاوت عطا فرما۔ برکتوں کی، رزق کی، صحت کی، عزت کی، دولت کی، خیر کی، برکت کی سخاوت عطا فرما، اور کبھی مفلسی سے، منگتا ہونے سے، بھکاری بننے سے، ایسا ہاتھ جو پھیلے، ایسا ہاتھ جو لوگوں کے سامنے گڑ گڑائے، اے اللہ اس ہاتھ سے بچا ان مبارک بولوں کی برکت سے۔ اور اے اللہ ان مبارک بولوں کی برکت سے میرے ہاتھ میں اتنا بخت دے میں مٹی کو ہاتھ لگاؤں سونا بن جائے، اور میری نسلوں کو اتنا بخت نصیب دے وہ بھی مٹی پتھر کو ہاتھ لگائیں سونا بن جائیں۔ ایسا ان نور برکت والے عمل کی طرف سے عطا فرما۔ صاحب جود والکرم واللہ عاصمہ وجبریل خادمہ۔ اللہ اکبر۔ صاحب الجود والکرم، جود۔ اے اللہ اپنے کرم اور سخاوت کی آج مجھے بارش چاہیے۔ اے اللہ ان بارشوں نے تو ہمیں تباہ کر دیا، برباد کر دیا۔ ہم نے تو اس سے رحمت کی بارش مانگی تھی، پر ہمارا قصور، ہماری خطائیں کہ وہ رحمت کی بارش عذاب کی بارش بن گئی۔ اے شہنشاہ ہمیں رحمت کی دو بارشیں عطا فرما ان درود تاج کے ان مبارک بولوں کی برکت سے۔ ایک دولت رزق حلال کی دولت، اور ایک اپنے کرم کی دولت، اپنے کرم کی دولت۔ جب تیرا کرم آئے گا بڑی مصیبتیں، تکلیفیں، بڑے دکھ، حالات، بڑی ناکامیاں انشاءاللہ ٹل رہی ہیں اور ٹل جائیں گی۔ اللہ تیرے کرم سے کلمہ نصیب ہوگا، تیرے کرم سے قبر ٹھنڈی ہوگی، اور تیرے کرم سے روزی ملتی ہے۔ اللہ کبھی بھی کوئی بندہ مالدار اپنی چلاکیوں، اپنی چرب زبانیوں کی وجہ سے نہیں ہوا، بس کرم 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 اور رحم، تیرے کرم سے جو ہوا سو ہوا۔ اے اللہ اپنے کرم کی بارشیں کر دے ان مبارک بولوں کی برکت سے۔ وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود موجودہ۔ سید المرسلین، خاتم النبیین، شفیع المذنبین، انیس الغالبین، رحمت للعالمین، راحت العاشقین، مراد المشتاقین، شمس العارفین، سراج السالکین، مصباح المقربین، محب الفقراء والغرباء والمساکین، سید الثقلین، نبی الحرمین، امام القبلتین، وسیلتنا فی الدارین، صاحب قاب قوسین، محبوب الرب المشرق ورب المغربین، سید جد الحسن والحسین، جد الحسن والحسین، مولانا و مولا السکنین، ابی القاسم محمد بن عبداللہ، نور من نور اللہ، یا ایہا المشتاقون بنور جمالہ، صلو علیہ وآلہ وسلموا تسلیما۔ بلغ
بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه کا تحفہ جو صدیوں سے بیماریوں، دکھوں، بخت مقدر، پریشانیوں کے لیے ایک تحفہ دے رہا ہوں، ایک تحفہ دے رہا ہوں۔ جس کو ملا اس کے مسئلے حل، وہ ہیں درود تاج۔ جس نے پایا اس کی پریشانیاں دور۔ اس کے باقاعدہ مستند حوالے ہیں، طاقتور حوالے ہیں۔ کون کہتا ہے یہ شرک ہے؟ کون کہتا ہے یہ بدعت ہے؟ کون کہتا ہے خود ساختہ چیز ہے؟ کون کہتا ہے یہ دین سے ٹکراتا ہے، شریعت سے ٹکراتا ہے؟ جو کہتے ہیں وہ مخلص ہیں لیکن ان کو حوالوں کی ناواقفیت ہے۔ جو کہتے ہیں وہ مخلص ہیں، اس کے باقاعدہ حوالے بہت طاقتور کتابوں میں فتوے، حوالے بہت زیادہ موجود ہیں۔ یہ پوسٹ اکابر پر اعتماد میں ضرور آج ڈالنی ہے، جو پہلی موجود ہیں ان کو بھی جمع کرنی ہے۔ یہ میں اپنے سوشل میڈیا کی ٹیم سے عرض کر رہا ہوں، بات پہ توجہ کریں گے تو اس کو ہم درود تاج کو سنیں گے اور ہر ہر پہ اپنی بیماریوں، مشکلوں کا تصور کریں گے، ہر ہر پہ اپنی ناکامیوں کا تصور کریں گے، جو غم ہیں، جو دکھ ہیں، جو درد ہیں، جو پریشانیاں ہیں، جو حالات ہیں، اس سب پہ اپنی مسائل، پریشانیوں کا تصور کریں گے۔ ٹھیک ہے نا؟ ہاں، میں پڑھوں گا، آپ سنیں گے اور ایک ایک بات کو نظر پہ رکھیں گے۔ کتاب آپ کے پاس ہے نا؟ سب کے پاس؟ پڑھیں گے، سنیں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اب اپنے مقصد کا تصور کریں، نسلوں کی رئیسی، سرداری ملنے کے لیے، غربت کے خاتمے کے لیے، غم اور سسکیوں ہچکیوں کو ختم کرنے کے لیے۔ پھر پڑھتا ہوں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ ان مسائل کے تصور کے لیے آگے پڑھ رہا ہوں۔ صاحب التاج والمیراج والبراق والعلم۔ بلائیں، مہنگائیاں، وبائیں، بیماریاں، سیلاب، طوفان، پریشانیوں کے خاتمے کے لیے دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم۔ دافع البلاء، دافع البلاء، اے اللہ ہمارے اوپر بڑی بلائیں ہیں۔ دافع البلاء والوباء، بڑی وبائیں ہیں، کرونا جیسی، ڈینگی جیسی، وائرس جیسی، بیکٹیریا جیسی۔ والقحط، بڑی مہنگائیاں ہیں، اے اللہ پس گئے ہیں۔ والمرض، بڑی بیماریاں ہیں۔ والعلم، بڑے درد ہیں۔ اے اللہ تو کریم ہے، اپنے نام اور اپنے حبیب کی نسبت کی وجہ سے ہم سے بلائیں ٹال دے، وبائیں ٹال دے، قحط مہنگائیاں ختم کر دے، بیماریاں مرضیں ختم کر دے، اور دلوں میں جو درد ہیں، غم ہیں، دکھ ہیں، وہ ختم کر دے۔ اسمہ مکتوب مرفوع مشفوع منقوش فی اللوح والقلم۔ وسیلہ ہے، اے اللہ ان ناموں کا قبروں کو نور سے بھر دے، دلوں کو نور سے بھر دے، خون کے قطرے قطرے کو نور سے بھر دے، جسم کو نور سے بھر دے، اور اللہ اپنی رحمت کو عطا، بخشش کی عطا کر دے۔ اے سخی آقا، اندھیری راتیں بڑھ گئی ہیں، اندھیری راتیں بڑھ گئی ہیں، اجالے چاہیے، ہر بری گھڑی سے، ہر آزمائش سے، ہر برے وقت سے بچا۔ یہ پڑھنے کے لیے ہیں، اور اے اللہ ان چیزوں سے بچا جس میں تیری ناراضگی ہو، جس میں تیری پریشانی ہو، جس میں ہلاکت ہو۔ ان نورانی روحانی بولوں کی برکت سے، ان روحانی نورانی بولوں کی برکت سے اتنا بڑا مجمع پردیسیوں کا آج درود تاج پڑھ رہا ہے، اتنا بڑا مجمع پردیسیوں کا جس کو صدیوں نے ولیوں نے پڑھا، غوث و کتبوں نے پڑھا، ابدالوں ولیوں نے، اللہ کے نیک صالحین نے پڑھا، اتنا بڑا مجمع درود تاج پڑھ رہا ہے۔ ایسا ہی آقا پردیسیوں کا مجمع ہے، دکھیاروں کا مجمع ہے، اور پھر درود تاج کا نور ہے۔ سید العرب والعجم جسمہ مقدس معطر مطہر منور فی البیت والحرم۔ سید العرب والعجم، سید العرب والعجم جسمہ مقدس معطر مطہر منور فی البیت والحرم۔ اے اللہ ان مبارک بولوں کی برکت سے ہمارے اندر وہ کیفیت جذب کر دے، ادب کی، طلب کی، تڑپ کی،
جو کبھی نکل نہ سکے، اور اے اللہ جو پہلی دعائیں مانگی تھیں ان مبارک بولوں کی برکت سے وہ قبول فرما دے، جو اب مانگیں گے قبول کر لے، جو آئندہ مانگیں گے قبول کر لے، جو پھر مانگیں گے قبول کر لے۔ اللہ اکبر۔ خوش قسمت ہوگا جو درود تاج کو تنہائیوں میں پڑھے گا، وہ خوش قسمت ہوگا جو درود تاج کا 1.25 لاکھ زندگی میں ایک دفعہ ضرور کر لے گا، اس کی